औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज। आप देख रहे हैं नाज बरदारियां। मोहतरम नाज़रीन, पूरी दुनिया में पेट्रोल सस्ता हो रहा था, मुसलसल सस्ता हो रहा था, 2 महीने से सस्ता हो रहा था, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतों में उस हद तक कमी नहीं आ रही थी जितना दुनिया में पेट्रोल सस्ता हो रहा था। और हमेशा ये कहा जाता है कि IMF के साथ जो मुआहदे किए हैं उस हिसाब से हम ऐसी सब्सिडी नहीं दे सकते। अब इस दफ़ा हुकूमत ने 15 तारीख को बिलाखिर मजबूर होकर पेट्रोल को सस्ता किया है। अब पेट्रोल तो सस्ता हुआ, दूसरी मरतबा सस्ता हुआ। पिछली मरतबा तो चले 8-9 रुपए सस्ता हुआ था, इस मरतबा तो 40 रुपए के करीब सस्ता हुआ। तो अब देखना यह है कि आम आदमी की जिंदगी में क्या फर्क पड़ता है, क्या रिलीफ मिलता है। मोहतरम नाज़रीन, पेट्रोल सस्ता होता है तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, अशिया खुर्दोनोश की कीमतों में कमी नहीं आती। जो आने जाने के सफ़र हैं उनमें किराया जात में फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जैसे ही पेट्रोल महंगा होता है हर चीज़ महंगी हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, डॉलर मुसलसल सस्ता हो रहा है, लेकिन मजाल है वो चीज़ें जो डॉलर के महंगा होने की वजह से, डॉलर की कीमत बढ़ने की वजह से जो चीज़ें महंगी हुई थी, मिसाल के तौर पर 70 जो थी वो 2.25 लाख की हो गई, तो अब 70 वापस क्यों नहीं आ रही, वो सस्ती क्यों नहीं? अब तो उससे 1.25 लाख का होना चाहिए, 1 लाख का होना चाहिए। तो चीज़ें सस्ती क्यों नहीं होती? ये अरबाब इख्तियार को इस पर सोचना होगा। लेकिन मैं बार बार अर्ज करता हूँ कि अरबाब इख्तियार के पास, हुकूमत वक्त के पास इस बारे में सोचने का कोई वक्त नहीं होता। आप एक बहुत बड़ी मिसाल लीजिए, आजकल हमारे मुल्क का सबसे मुअज़्ज़ज़ तबका असातिज़ा सड़कों पर हैं, टीचर्स सड़कों पे हैं। टीचर्स का ये कहना है, असातिज़ा का ये कहना है कि हमारे मुतालबात तस्लीम किए जाएं, और उनके मुतालबात बिल्कुल जायज़ हैं। मिसाल के तौर पर टीचर्स का ये मुतालबा है कि पिछले 15 साल में उनके अलाउंसेस में कोई इजाफा नहीं किया गया, फिर उनकी पेंशन में जो कटौती है और ग्रेजुएटी वगैरह में कटौती है, उसमें जो मुसलसल हुकूमत उसमें कमी की जा रही है या किसी किस्म का इजाफा नहीं करती। असातिज़ा का एहतराम वाजिब है, और लेकिन इस हुकूमत ने एहतराम को तो जाने ही दीजिए, इसने जो किया उस पर हम बाद में बात करें। तो अर्ज कर रहा हूँ कि जो उनके मुतालबात थे उनको सिरे से उन पर गौर करना तो दूर की बात है, बल्कि उल्टा असातिज़ा को लताड़ा गया कि आपने एहतजाज क्यों किया है। उन पर दहशत गर्दी के पर्चे दे दिए गए, सिविल नाफरमानी के पर्चे दे दिए गए, और उन पर ऐसी दफात के तहत पर्चे दे दिए गए कि जो इससे बढ़कर वो क्या सलूक कर सकते थे। मतलब वो असातिज़ा जो ब्यूरोक्रेट्स को पैदा करते हैं, जितने भी आपके ब्यूरोक्रेट्स बैठे हैं उनके ज़हन में एक दफ़ा भी ये नहीं आया कि अगर ये असातिज़ा ना होते तो आज हम इन ओहदों पर ना होते। हमारे पार्लियामेंटेरियंस वो सोचते, एक मिनट के लिए सोचते कि अगर हमारे असातिज़ा ना होते तो क्या आज हम यहाँ होते। हैरत की बात है, पूरी दुनिया में असातिज़ा का एहतराम किया जाता है। और इशफाक साहब की वो बात बड़ी मशहूर है, जब वो इटली में थे तो उन्हें एक चलान के सिलसिले में अदालत में पेश होना पड़ा। तो जब वो अदालत में पेश हुए और उन्हें विटनेस बॉक्स में लाकर खड़ा कर दिया गया, तो जज साहब ने पूछा कि आप करते क्या हैं? उन्होंने कहा कि आई एम टीचर। तो कोर्ट में शोर मच गया, जज साहब कहने लगे टीचर इन द कोर्ट, टीचर इन द कोर्ट। तो एक अजीब सा समा बन गया। और इशफाक अहमद लिखते हैं कि फिर मुझे जज साहब ने कहा कि ये बड़ा गलत हुआ कि आपको हमने विटनेस बॉक्स में ला के खड़ा किया है। अक्यूज बॉक्स में नहीं थे वो, हर चंद के अक्यूज बॉक्स में होते तो फिर क्या होता। उन्होंने कहा कि हमने आपको विटनेस बॉक्स में खड़ा किया है, तो ये बड़ा जुल्म हुआ। फिर कहा जाता है, इशफाक साहब बताते हैं कि जज साहब ने मुझे अपने करीब कुर्सी लगवा के बिठाया और मेरी बड़ी तकरीम की, और उन्होंने कहा कि ये असातिज़ा ही हैं जिनकी वजह से मुआशरे तरक्की करते हैं, इज्जत पाते हैं। साइंसदान उनकी वजह से बनते हैं, पायलट उनकी वजह से बनते हैं, जजेस, ब्यूरोक्रेट सभी उन्हीं की वजह से होते हैं। तो जिस मुआशरे में उस्ताद की इज्जत ना हो, हजरत अली करमल्लाह वजह का फरमान है कि जिसने मुझे एक लफ्ज़ बढ़ा दिया वो मेरा आका करार पाया, उसके बाद चाहे तो वो मुझे गुलाम की तरह अपनी मजदूरी में, अपनी खिदमत में रखे, या फिर वो मुझे बेच दे। यानी कि इस हद तक दर्जा है। तो जिन असातिज़ा से हम पढ़ के आए हैं वो जब अपने जायज़ मुतालबा के लिए सड़कों पे आए तो फिर हमने उन पर लाठी चार्ज किया। ख़वातीन असातिज़ा के साथ भी वो बर्बरियत का मुजाहरा किया जैसे फ़लस्तीन में इसराइली औरतों के साथ कर रहे हैं, या मकबूजा कश्मीर में भारत जो है वो बेईमाना जुल्म सितम करता है कश्मीरियों के साथ। तो वो सलूक हमने असातिज़ा के साथ रवा रखा। मुझे डॉक्टर एजाज बेग साहब ने आज हुक्म दिया कि आपने इस पर प्रोग्राम करना है। मैं उनसे गुजारिश कर रहा था कि मैंने कहा डॉक्टर साहब, हमारे मुल्क में अरबाब इख्तियार के पास इतना वक्त नहीं है कि वो इन मसाइल की तरफ तवज्जो दें या ऐसे प्रोग्राम्स देखें जिनमें आवाम के मसाइल को डिस्कस किया जाता हो। लेकिन उनके हुक्म के मुताबिक मैंने आज के प्रोग्राम में
یہ کوشش کی ہے کہ میں اساتذہ کے بارے میں، ان کے مسائل کے بارے میں گفتگو کروں۔ محترم ناظرین، حکومت کو، ارباب اختیار کو پوری طرح سے علم ہے کہ اساتذہ کے مطالبات ہیں کیا اور وہ کتنے جینون مطالبات ہیں، لیکن میں نے عرض کیا کہ جیسے یہاں قیمتیں بڑھ تو جاتی ہیں اور چینی کی قیمتیں بڑھتی ہیں، اس کے بعد ہمارے ملک میں یہ تھا، میں نے اپنی ہوش میں دیکھا کہ جسٹس افتخار محمد چودھری ہر روز اس پہ ایکشن لیتے تھے، لیکن نہ چیزیں چینی کی کم آ رہی تھی، قیمتیں کم آ رہی تھی اور نہ چینی مل رہی تھی۔ تو ان کے فرمان کو، ان کے آرڈرز کو جوتے کی نوک پر لکھتے تھے شوگر مافیا۔ پھر اسی طرح ہم نے دیکھا جب آٹے کا معاملہ ہوا، آٹے کا بحران پیدا ہوا، تو عدالت ہر روز کورٹ آرڈر جاری کرتی تھی لیکن ان کو عمل ہی نہیں کرتا تھا۔ تو کون ہے جو اس پہ عمل نہیں ہونے دیتا؟ تو اس ملک میں غریبوں پر جو ظلم و ستم ہوتے ہیں ان کا کوئی نہ تو پرسان حال ہوتا ہے، نہ ان کا کوئی پوچھتا ہے، اور نہ ہی ارباب اختیار پھر اس کے بارے میں کوئی لاہ عمل تیار کرتے ہیں اور مسائل کو حل کرتے ہیں۔ ٹیچرز کا جو مسئلہ ہے اس پر چاہیے تو یہ تھا کہ جب وہ احتجاج کے لیے گئے تو کمیٹیاں بنتی، اس پر جو بھی کمیٹی بنتی وہ پھر سفارشات مرتب کرتی، اس میں اساتذہ کا نمائندہ بھی شامل ہوتا اور پھر اس مسئلے کو حل کیا جاتا۔ لیکن یہاں بالکل الٹ ہوا، اساتذہ کو دہشت گردوں کی طرح جیل میں MPO3 کے تحت بند کر دیا گیا۔ تو یہ ہے اس ملک کا قانون، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اور اس پہ کوئی سموٹو ایکشن نہیں ہوا۔ مجھے بڑی امید تھی کہ اس پر جسٹس فائز عیسیٰ قاضی ضرور ایکشن لیں گے اور وہ پوچھیں گے کہ کس قانون کے تحت آپ نے ان ٹیچرز کو FIRs دے دی ہیں، پرچے کاٹ دیے ہیں، ان کو جیلوں میں بند کر دیا ہے، ان کو حوالات میں بند کر دیا ہے، یہ کیا ہوا ہے؟ آخر انہوں نے ایسی کون سی دہشت گردی کی؟ مجھے اس مجسٹریٹ کے ساتھ تھوڑی دلی طور پر محبت پیدا ہوئی جس مجسٹریٹ نے جب اساتذہ کو پیش کیا گیا، ان کی FIRs ان کے سامنے پڑی گئی، تو اس نے کہا کہ ان سے کیا برآمد ہوا؟ تم نے ان کا جوڈیشل ریمانڈ مجھ سے مانگا تو کیا برآمد کیا؟ تو حیرت کی بات ہے، اس نے کہا جی جب ان سے برآمد کیا ہونا تھا، وہی دھرنے جس پہ دیا ہوا تھا، وہ دریاں برآمد ہوئی ہیں ان سے، اور ان سے کیا برآمد ہونا تھا؟ تو کتنے افسوس کی بات ہے کہ وہ اساتذہ، ٹیچرز، وہ معاشرے کا سب سے معزز شعبہ، وہ سب سے محترم لوگ، ان کے ساتھ یہ ناروا سلوک کیا گیا۔ تو میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ کاکڑ سے تو مجھے کوئی امید نہیں ہے، یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے نکما حکمران ثابت ہوا۔ شہباز شریف نے اس کا نام اس لیے منظور کیا کہ وہ چاہتا تھا کہ میرے پاس جو بھی بندہ آئے لوگ یہ نہ کہہ سکے کہ اس سے بہتر تھا، اس سے قابل تھا۔ اس نے ایک ایسا نکما بندہ لا کے بٹھایا تاکہ لوگ کہیں یار اس سے تو، حالانکہ شہباز شریف تاریخ کا نکما ترین تھا، لیکن اب جب بھی ہم تاریخ میں یاد کریں گے تو کاکڑ کو سب سے ناکام ترین اور نکمے ترین حکمران کے طور پر یاد کریں گے۔ تو شہباز شریف نے بڑی کڑی محنت کے ساتھ ایک نکما ترین بندہ جو ہے وہ چن کے ہمارے لیے نگران وزیر اعظم کے طور پر بٹھا کے گیا ہے۔ تو ناظرین، میں آج پھر ڈاکٹر اعجاز بیگ صاحب کے حکم کے مطابق پروگرام کر رہا ہوں۔ ارباب اختیار کی کانوں پر اگر جوریں گے تو ان کی خدمت میں عرض کرنا ہے کہ اساتذہ کے ساتھ یہ جو آپ نے سلوک کیا ہے یہ انتہائی وحشیانہ تھا، اور یوں لگ رہا تھا جیسے یہ فلسطین ہے یا مقبوضہ کشمیر ہے جس میں اساتذہ کو چھڑیوں کے ساتھ پیٹا جا رہا ہے، ان پہ آرانسو گیس کے شیلنگ برسائے جا رہے ہیں، انہیں جیلوں میں بند کیا جا رہا ہے، ان کے کپڑے پھاڑے جا رہے ہیں، اور ان کو ایسے گاڑیوں میں پھینکا جا رہا ہے جیسے وہ بھیڑ بکریاں ہو، اور اس میں کوئی تخصیص نہیں رکھی گئی کہ یہ مذکر ہیں یا مؤنث ہیں، مرد ٹیچرز ہیں یا خواتین ٹیچرز ہیں، کسی چیز کا لحاظ نہیں کیا گیا، کوئی چیز ملحوظ خاطر نہیں رکھی گئی، سب کے ساتھ ایک جیسا وحشیانہ سلوک کیا گیا۔ تو محترم ناظرین، میں اب ارباب اختیار سے یہ کہوں گا، مجھے کاکڑ سے تو کوئی امید نہیں ہے، اس کے علاوہ کس سے بندہ بات کرے؟ فائز عیسیٰ قاضی صاحب کے پاس اتنا وقت نہیں ہے، ان کو بھی بس فوٹو سیشن کے حد تک شوق ہے، ایک مقدمہ وہ چاہتے ہیں کہ 5 کیمرے ان کی طرف رخ کر کے لگے رہیں اور وہ لوگوں کو بتائیں کہ وہ کتنے سخت جج ہیں، وہ کسی کو بات نہیں کرنے دیتے، کسی کو بولنے نہیں دیتے، لیکن ان کے قوانین بنانے سے، ان کے قوانین کی تشریح کرنے سے پاکستان عوام کو کیا ریلیف ملتا ہے ابھی کچھ پتہ نہیں ہے، اور ان کے پاس صرف 1 سال باقی ہے۔ تو محترم ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے مسائل تو ایسے ہیں عوام کے جو کئی دہائیوں سے رکے ہوئے ہیں، وہ حل نہیں ہو رہے، تو آج ان کا ذکر تو نہیں کر رہا، میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ ٹیچرز کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے پوری قوم کو اس پہ احتجاج کرنا چاہیے تھا، سراپا احتجاج بن جانا چاہیے تھا کہ آپ نے ٹیچرز کے ساتھ غلط کیا ہے۔ میں حکومت وقت سے مطالبہ کروں گا، اور بالخصوص پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں محسن نقوی صاحب، ان سے مطالبہ کروں گا کہ آپ فوری طور پر پنجاب کی سطح پر ایک کمیٹی تشکیل دیں
वो कमेटी असातिज़ा के नुमाइंदों को अपने पास बुलाए, उनसे सिफारिशात ले और उसको फिर उन सिफारिशात की रोशनी में वो जो कमेटी है कोई ठोस मरबूत लाहे अमल बना के वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब को उनके टेबल पे रखे, उनके सामने रखे और मोहसिन नकवी साहब फिर उसका जायज़ा लें, कबीना के इजलास में उसकी मंजूरी लें और टीचर्स के उनको जो मुतालबात हैं उनको तस्लीम किया जाए, उनके जायज़ मुतालबात को तस्लीम किया जाए, उनको उनका हक दिया जाए। और मुझे तो ये था कि नकवी साहब एक बड़ा कदम उठाएंगे, वो नुमाइंदा टीचर से मिलते, उनसे जो पुलिस ने रवैया रवा रखा उस पर माजरत करते, उनसे माफ़ी मांगते और उन्हें कहते कि आपके साथ गलत हुआ है। तो हज़रात मोहतरम, हमारे मुल्क में अजीब रवायत है कि जब तक बहुत बड़ा एहतजाज ना हो जिसमें हज़ारों लाखों कीमती जानों का नजराना ना पेश किया जाए, अरबों रुपए का नुकसान ना हो, तब तक उस एहतजाज को एहतजाज नहीं समझा जाता। तो इन टीचर्स बेचारों ने तो वहाँ ना एक गमला तोड़ा, ना इन्होंने किसी चीज़ को आग लगाई, ना कोई टायर जलाया। तो फिर इनके साथ जो सलूक किया गया है वो मैं समझता हूँ कि वो काबिल मजम्मत है और इससे मुआशरे में, कौम में नफरत पैदा होगी। तो मैं दोबारा से कहूँगा मोहसिन नकवी साहब के कि आप टीचर्स के नुमाइंदों को बुलाएं, उनकी जो एम्प्लॉइज़ की यूनियन है उसके नुमाइंदों को बुलाएं, उनसे सिफारिशात लें। बेहतर होगा कि आप बराह रास्त उनसे मिलें, उनसे सिफारिशात लें और जो कुछ हुआ है उस पर आप भरपूर मजम्मत करें और उस पर कमेटी बनाएं और जिन लोगों ने ऐसा किया है उनको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए। और टीचर्स के जो जायज़ मुतालबात हैं आप फौरी तौर पर उन्हें वो रिलीफ दें, उनके मुतालबात पूरे करें ताकि वो लोग पुरअमन तरीके से तालीम दे सकें, उनके घरों के चूल्हे जल सकें। पूरी ज़िंदगी उन्होंने कुछ और नहीं करना होता, उन्होंने सिर्फ हमें पढ़ाना होता है, लिखाना होता है और हमें इस काबिल बनाना होता है कि हम पाकिस्तान को सर्व कर सकें, किसी बड़े मनसब पर पहुंच सकें, या मजदूरी भी करें तो कम अज़ कम ढंग से कर सकें। तो ये टीचर ने करना होता है। जब टीचर बेचारा सड़कों पर होगा तो फिर जाहिर है कि बच्चों की तालीम मुतासिर होगी। और जिस तरह से टीचर्स को फिर एक बड़े मुकदमात में फंसाने की कोशिश की गई है, तो ये इस बात का गुमास है कि हम तलीम के साथ कितने सिंसियर हैं। मोहतरम नाज़रीन, मैंने बार बार अर्ज़ किया कि हमारे मुल्क में दो शोबे ऐसे हैं जिनके बारे में हुकूमत वक्त जो होते हैं हमेशा लापरवाही होती है। एक सेहत का है, पूरे मुल्क में सेहत के लिए सिर्फ 32 अरब रुपए रखे गए थे। इसी तरह तालीम के लिए भी इतने ही थे, 30-32 अरब रुपए, जबकि बेनजीर इनकम सपोर्ट के लिए 460 अरब रुपए रखे गए थे। और उससे भी बड़ी और बदतरीन खबर यह है कि हुकूमत वक्त जो है वो स्कूलों को, सरकारी स्कूलों को प्राइवेट इदारों के तहवील में देने लगी है, उनको बेचने लगी। प्राइवेटाइजेशन का अमल जारी है। वो चाहते हैं कि इससे हमेशा हमेशा के लिए निजात ही पाली जाए, इन इदारों को उनकी प्राइवेटाइजेशन कर दी जाए। फिर एक बच्चा जो है वो 1500 से 2000 रुपया फीस देगा। लोग पहले महंगाई में दबे हुए हैं, पिसे हुए हैं, वो कैसे अफोर्ड करेंगे? तो ये एक बहुत बड़ी साजिश होगी तालीम के खिलाफ। मैं समझता हूँ कि उसके बाद फिर इस मुल्क में कोई भी जज, वकील, इंजीनियर नहीं बन सकेगा। पहले ही हमारी तालीमी हालत बहुत दुगुर्गू है और जब ये प्राइवेटाइजेशन हो जाएगी, मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि जब से ये बीकन हाउस और बड़े बड़े ब्रांड्स आए हैं उसके बाद तालीम जो है वो तनस्ली का शिकार हुई है। आज भी इस मुल्क को चलाने वाले जो इदारे हैं वो सारे टाट पर पढ़ने वाले बच्चे थे जो इसमें मुल्क में अब ग्रेड 20, ग्रेड 21 और ग्रेड 22 में है। ये बीकन हाउस और बड़े बड़े जो ब्रांड्स थे ये वो लाट पैदा करने में नाकाम हो चुके हैं जिन्होंने इस मुल्क की भागदौड़ को संभालना है। तो अगर आप सारे इदारे प्राइवेट कर देंगे तो फिर प्राइवेट इदारों का हाल तो आपने देखा है। गवर्नमेंट में जब लोग आते हैं टीचर्स तो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए आते हैं, वहां पे एक क्राइटेरिया है, एक मेरिट है। तो प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस तो उन लोगों को भी ले लेते हैं जो बार बार फेल हुए हों, जिन्होंने ग्रेजुएशन में बार बार कम पार्ट्स ली हों और एमए तो उन्होंने सिरे से ना किया हो। तो फिर हम क्या करेंगे? अपने निज़ाम तालीम को बिल्कुल तबाह कर देंगे। तो मोहसिन नकवी साहब, आपसे गुजारिश है, काकड़ से तो मुझे कोई उम्मीद ही नहीं है। वफाकी हुकूमत को जो भी चला रहे हैं, जो भी नादीदा या दीदा कुत्ते हैं, उनसे गुजारिश है कि तालीम के साथ ये दुश्मनी ना करें। अगर आप तालीम को प्राइवेटाइजेशन के अमल से गुजारेंगे तो आप पाकिस्तान के ताबूत में आखिरी कील ठूंक देंगे। आप निज़ाम तालीम को मुकम्मल तौर पर तबाह करके रख देंगे। कौम अपने पैरों पर फिर कभी खड़ी नहीं हो सकेगी। एक तो आपने सरकारी इदारों को मजीद बेहतर बनाना है, असातिज़ा को बुलाइए, उनके नुमाइंदों को बुलाइए, उनके मुतालबात सुनिए और फिर उन मुतालबात को पूरा करने की कोशिश कीजिए। उस पर यह कि आप उनके मुतालबात को सुनना ही नहीं चाहते, उन्हें जेलों में भिजवा रहे हैं और सरकारी इदारों में प्राइवेट तहवील में देना चाहते हैं, ये बहुत बड़ा जुल्म होगा।
اس سے بڑا گناہ اس ملک میں شاید ہی کسی اور نے کیا ہو۔ نگران حکومت یہ ظلم خود نہ کرے، یہ قتل عام اپنے ہاتھوں پر نہ لے، یہ اساتذہ کا نہیں، یہ تعلیمی نظام کا قتل عام ہوگا، تو یہ خون نے نحق وہ اپنے سرے نہ لے، کسی منتخب حکومت کو ایسی چول مارنے دیں۔ تو آپ قطعی طور پر ایسا نہ کریں، سرکاری اداروں کو پرائیویٹ کرنا۔ اور میں تاریخ کا حوالہ اگر دوں تو آپ کو یاد ہوگا کہ سقراط پہ 3 الزامات تھے۔ ایک تو سقراط یہ کہتا تھا کہ تمہارے ان گنت خدا نہیں ہیں، ایک ہی خدائے واحد ہے، وہی خدائے برتر ہے، اور وہی روزی دیتا ہے، وہی بارشیں برساتا ہے، وہی بچے دیتا ہے، تقدیر وہ بدلتا ہے، بادل اس کی مرضی سے آتے ہیں۔ یہ جو ان گنت تم نے خدا بنا رکھے ہیں یہ نہیں ہے، وہ خدائے واحد و برتر کی بات کرتا تھا۔ دوسرا وہ ڈیموکریسی کے خلاف تھا، وہ کہتا تھا جمہوریت ناکام ہے۔ اور تیسرا جو اس پہ الزام تھا وہ اس وقت پرائیویٹائزیشن تھی، پرائیویٹ ادارے تھے، وہ اس تعلیمی نظام کے خلاف تھا۔ وہ کہتا تھا کہ یہ سرکار کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو تعلیم دی جائے، یہ سرکار کی ذمہ داری۔ اگر کوئی ٹیچر اپنا پرائیویٹ ادارہ چلا رہا ہے، اپنی اکیڈمی چلا رہا ہے، تو وہ تو چاہے گا کہ بچے زیادہ ہوں تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ فیسیں اکٹھی ہوں، تو اس کا فوکس اس پر ہوگا، پھر وہ عجیب قسم کا سلیبس بنائے گا، عجیب ڈرامہ بازیاں کرے گا۔ تو وہ چاہتا تھا کہ سب کے لیے ایک سلیبس ہو، سرکار وہ بنائے اور سرکاری ادارے ہوں، ٹیچر کا کچن محفوظ ہو، ایک بچہ کلاس میں ہو یا 1000 بچہ ہو، وہ سب کو ایک جیسی تعلیم دے۔ تو سقراط پہ جو تیسرا الزام تھا وہ یہ تھا کہ یہ ہماری نوجوان نسل کو برگلا رہا ہے، یہ ہمارے سسٹم کے خلاف کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ نظام تعلیم غلط ہے۔ سقراط پہ 3 چارجز تھے، جس میں تیسرا الزام یہ تھا کہ وہ ہمارے سسٹم کے خلاف ہے، نوجوان نسل کو برگلاتا ہے۔ حالانکہ سقراط کا یہ فلسفہ آج سقراط رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 صدیاں پہلے ہوا، تو آج 1400 سال رسول اللہ کو، یعنی کہ آج سے 2400 سال پہلے جو سقراط کہتا تھا کہ تعلیم جو ہے یہ سرکاری نظم و نسق میں ہونی چاہیے، یہ سرکار کی ذمہ داری ہونی چاہیے لوگوں کو یکساں تعلیم کے لیے ماحول فراہم کرنا۔ تو آج 2400 سال بعد ہم پھر اس جدوجہد جو سقراط نے کی تھی اس پہ پانی پھیر کے ہم پھر پرائیویٹ اداروں کو دے رہے ہیں کہ تعلیم آپ چلائیں گے۔ یہ تو ہم نے سقراط سے بھی نہیں سیکھا کہ سقراط نے کہا تھا کہ ایک ٹیچر جو ہوتا ہے اس کے مسائل کو حل کرنا، اس کے کچن کو محفوظ بنانا، یہ سرکار کی ذمہ داری ہے، اور ٹیچر کی ذمہ داری ہے کہ وہ کامیاب ترین معاشرہ دے، وہ کامیاب ترین لوگ دے، وہ اچھے انجینئرز دے، سائنسدان دے، وکیل دے، ججز دے، بیوروکریٹس دے، جنہوں نے معاشرے کو چلانا ہے۔ تو جب آپ پرائیویٹائزیشن کر دیں گے پھر لوگ پیسہ بنانے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، اپنے ادارے کو آگے لے جانے کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، پھر تعلیمی نظام پسپا ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے 14.5 صدیوں میں کچھ بھی نہیں سیکھا۔ مجھے افسوس ہے کہ ہماری حکومت وہ ظلم کرنے جا رہی ہے جو پاکستان کو تباہی کے آخری دہانے پر لے جائے گا۔ آپ خوش ہوتے رہیے گا کہ ہمارے پاس ایٹم بم موجود ہے، لیکن جب آپ کی نسلیں اس قابل نہیں رہیں گی کہ وہ کچھ سرو کر سکے تو اب وہ ایٹم بم پھر آپ کو اس اپاہج قوم پر ہی چلانا پڑے گا جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے تیار کی ہوگی۔ محترم ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگوں کے سوچنے کی بات ہے، یہ ٹیچرز کے سوچنے کی بات نہیں ہے۔ جب تک آپ آواز بلند نہیں کرتے ٹیچرز کے حق میں اور حکومت کی ظالمانہ پالیسی کے حق میں، یاد رکھیے گا اگر آپ خاموش رہیں گے اور پورا نظام تعلیم پرائیویٹائزیشن کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر آپ اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکولوں میں بھیجیں گے، 1,500-2,000 ہزار روپے فیسیں ہوں گی، یہ چھوٹی کلاسز کی فیسوں کی بات کر رہا ہوں۔ پھر ہم اپنے بچوں کو پڑھا نہیں سکیں گے، اور وہ جو تعلیم دیں گے پیسے لے کر بھی وہ اتنی غیر معیاری ہوگی۔ آپ نے پرائیویٹ کالجز کا حال دیکھ لیا، اسکولوں کا حال دیکھ لیا، وہ کچھ بھی ڈیلیور کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ پرائیویٹ اداروں میں آج بھی ایم فل PhD ٹیچرز موجود ہیں، اور وہ ایک پروسیس کے ذریعے آئے ہیں، وہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کی اور دوسرے صوبوں کی سروس کمیشن کے ذریعے آئے ہیں۔ لیکن پرائیویٹ اداروں میں جو لوگ پڑھا رہے ہیں، جو 36 دفعہ ناکام ہوئے ہیں، فیل ہوئے ہیں، وہ لوگ پڑھا رہے ہیں۔ تو محترم ناظرین، اگر آپ اس آواز کو نہیں اٹھاتے، ٹیچرز کا ساتھ نہیں دیتے، تو پھر آپ کے نظام تعلیم کا اللہ حافظ ہے، پاکستان کا تو پہلے ہی اللہ حافظ ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اس بات پر سوچیے گا ضرور۔ پاکستان زندہ باد۔